मिनी बजट बड़ा तूफान, 23 जनवरी को महंगाई का एक और सुनामी आने को तैयार। मिनी बजट में 150 से 170 अरब रुपए के टैक्सेस लगेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत पर सेल टैक्स की शरें बढ़ाए जाने का इम्कान। नए पाकिस्तान में सब महंगा, सरकारी इदारे की रिपोर्ट ने हुकूमती वुजरा के दावों का बैंड बजा दिया। रोजमर्रा अशिया की कीमतों में 16% तक इजाफा। मिडिल क्लास के लिए महंगाई की शरह 10% के करीब पहुंच गई। गुज़िश्ता साल जनवरी में ये शरह सिर्फ 3% थी। हुकूमत की एक और नाकामी, माली साल के पहले 6 माह में टैक्स वसूलियां हदफ से भी कम। टैक्स आमदनी का हदफ 19 खरब 60 अरब रुपए था, FBR 17 खरब 88 अरब इकट्ठे कर सका। बराह रास्त टैक्स की आमदनी पहले से भी कम हो गई। जो है वो ये 23 तारीख को जब फाइनेंस बिल अनाउंस होगा तो आपको उसके अंदर नजर आएंगे। ये रियासत की बुनियादी जिम्मेदारियों में से है कि ऐसी मईशत की पॉलिसी लाए कि जिसके अंदर जो कमजोर तरीन तबका है उसकी दाद रसाई की जाए। ये जो फाइनेंस बिल आ रहा है इसका बुनियादी मकसद है आपके लिए कारोबार करने में आसानी पैदा करना। वज़ीर ख़ज़ाना असद उमर ने कहा है पाकिस्तान और भारत तमाम मसाइल मुज़ाकरात से हल करें। पाक फौज भी इस सोच की हिमायत करती है। दोनों मुल्क तिजारत मईशत समेत तमाम मामलात आगे बढ़ाएं, इससे दोनों को फायदा होगा। उम्मीद है भारतीय इलेक्शन के बाद मस्बत जवाब मिलेगा। क्रिकेट में अंपायर की उंगली चलती है, सियासत में आवाम की मर्जी चलती है। तुम तो कठपुतली हो, तुम तो बेनामी वजीर आजम हो। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों को मत ललकारो। अगर तुम पास ना आए तो फिर तुम्हें सिखाएंगे कि वोट की चोरी का बदला कैसा लिया जाता है। हम किसी भी जाली झूठी जेआईआर रिपोर्ट को भी नहीं मानते। हम इनके ECL, NAB और जेल के धमकियों से नहीं डरते। हम इंतकामी सियासत का मुकाबला करेंगे। जियालों को मत ललकारो, बिलावल भुट्टो की तब्दीली सरकार को वार्निंग। बाज ना आए तो सबक सिखाएंगे, इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तो जाली हुकूमत गिर जाएगी। इमरान खान कठपुतली और बेनामी वजीर आजम है। खान साहब ने जितने दावे किए फ्रॉड निकले। ECL, NAB और जेल की धमकियों से नहीं डरते, इंतकामी सियासत का मुकाबला करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कोटरी में धुआंधार खिताब। सैकड़ों अरब का नुकसान जो है मुल्क का, जो इस हुकूमत और उसके वज़रा और वज़ीर-ए-आज़म की नाअहली से पैदा हुआ, इसके ज़िम्मेदार कौन लोग हैं। जितना कर्जा इस हुकूमत ने अपने दौर में लिया है उसकी पाकिस्तान की तारीख में कोई मिसाल नहीं। लीग रहनुमा हुकूमती पॉलिसीज पर बरस पड़े। शाहिद खाका नबाती बोले हुकूमत 5 माह में नाकाम हो गई। मौजूदा हुकूमत में कर्जों के रिकॉर्ड टूट गए। मिफ्ता इस्माइल ने कहा कौमी मईशत को संगीन खतरात लाहक हैं, खतरे की घंटी बज चुकी। एक मईशत की बहुत बुरी बात की अलामत है कि आप हुकूमत जो है वो नोटे छापने पे मजबूर हो गई है। एक्चुअली जो कर्जा बढ़ा है वो 2.24 खरब रुपए से बढ़ा है, यानी कि 2240 अरब रुपए से इस मुल्क का कर्जा बढ़ गया है। आज हमारे पास यहाँ पे अगर अस्पताल नहीं है, हमारे पास स्कूल नहीं है, हमारे पास टीचर नहीं है, तो उसकी वजह ये है कि यहाँ पे करप्शन और इन लोगों ने पाकिस्तान का पैसा चोरी किया और पाकिस्तान के पैसे को बाहर लेके गए। हमने इमरान खान को वजीर आजम फिर बनाना ही क्यों था अगर हमने ले दे के चलनी पॉलिसी चला दी। वजीर इत्तला फवाद चौधरी का ऑपोजिशन को जवाब, कहते हैं करप्शन के बायस आज मुल्क में अस्पताल और स्कूल नहीं। नवाज शरीफ ने कागजी कंपनियां बनाकर मनी लॉन्ड्रिंग की। हर शख्स कहता है कुछ ले देकर मामला खत्म करा ले। इमरान खान इनके दबाव में नहीं आएंगे। इस लेवल पे उसका नाम ना ले प्लीज। और जब ये बीमार हो और इनके चीखो चिल्लाहट पड़े इसका मतलब है कि NRO के लिए आखिरी कोशिश जारी है। इमरान खान को मंडे को लेटर लिखने जा रहा हूँ कि मैं जा रहा हूँ जी, और मुझे पब्लिक अकाउंट कमेटी में भी शामिल किया जाए।
وزیر ریلوے شیخ رشید کی رانا ثناء اللہ کا نام آنے پر سانسیں پھول گئیں، غصے میں آ گئے، کہا نمبر ون سے دوستی رکھتا ہوں، دوسرے نمبر والے سے سلام بھی نہیں لیتا، وہ تو پھر چودھری نمبر پر ہے۔ چپڑاسی شیدا ٹلی وزیر اطلاعات بننا چاہتا ہے، شیخ ٹلی وہ بدبودار شخص ہے جس نے جمہوریت کے باغ میں ہمیشہ گند کیا، رانا ثناء اللہ کا شیخ رشید کے بیان پر رد عمل۔ نواز شریف مکمل صحت مند ہیں، ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان کا جیل میں نواز شریف کا طبی معائنہ، صحت مند قرار دے دیا۔ سابق وزیر اعظم سے اظہار یکجہتی کے لیے لیگی کارکنان کا کوٹ لکھپت جیل کے باہر احتجاج۔ کراچی میں فوجی زمین سے تمام کاروباری سرگرمیاں ختم کرنے کا حکم، یہ طے ہے کہ زمینیں خالی ہوں گی، کوئی کتنا باثر کیوں نہ ہو غیر قانونی تعمیرات کی اجازت نہیں ہوگی۔ جسٹس گلزار کے ریمارکس، کراچی کا ماسٹر پلان ڈپارٹمنٹ ایس بی سی اے سے واپس، فٹ پاتھوں سروس روڈ سے ٹیبل کرسیاں بھی ہٹانے کا حکم۔ قانون پر عمل درآمد کرانا کون سکھائے، ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد کے سالانہ انتخابات، کامیاب امیدوار کے حامیوں کی سرعام فائرنگ، منڈی بہاؤدین میں بھی قانون ہوا میں اڑا دیا گیا۔ با ادب با ملاحظہ ہوشیار نگاہ روبرو شہنشاہ معظم تشریف لاتے ہیں۔ بادب باملاحظہ ہوشیار، وزیر اعلیٰ پنجاب کا قافلہ آنے کو ہے تیار، گوجرانوالا آمد پر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کا شاہانہ پروٹوکول، پولیس لائن سے سول ہسپتال تک درجنوں گاڑیوں کا قافلہ، پنجاب کے شہنشاہ کی گوجرانوالا کی نوکر شاہی میں اتھل بتھل، ڈی سی تبدیل، ڈی جی ترقیاتی ادارہ، سی او ہیلتھ اور ایم ڈی واسا کو معطل کر دیا۔ ایجوکیشن کمیشن پشاور نے ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم کی ڈگری کی تصدیق کر دی، ایچ ای سی نے نیب ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کو بھی ڈگری کا تصدیقی لیٹر ارسال کر دیا۔ ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم کی ایم ایس سی کمپیوٹر سائنس کی ڈگری کی ایچ ای سی ریجنل سینٹر پشاور سے تصدیق کی گئی۔ کراچی میں چور شہریوں کے ہتھے چڑھ گیا، ڈیفنس میں چور کی گھر میں داخل ہونے کی کوشش، علاقہ مکینوں نے دھر لیا، مار مار کر درگت بنا دی۔ ملک بھر میں موسم آسم، بادلوں نے ویکینڈ کا مزہ دوبالا کر دیا، کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش اور کہیں برف باری، ناران کاغان میں 4 فٹ تک برف پڑ چکی، سکردو کالام اور وادی نیلوں میں سفید موتیوں کی برسات، ملکہ کوسار میں برداری کے بعد بارش، ایبڈ آباد میں برداری کا 30 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ یورپی ممالک میں برفانی طوفان سے تباہی، 26 افراد ہلاک، آسٹریا اور جرمنی میں صورتحال انتہائی خراب، یونان میں پارا -23 تک گر گیا۔ امریکی صدر میکسیکو سرحد پر دیوار سے متعلق موقف پر ڈٹ گئے، ٹرمپ کا دیوار کے لیے $5.70 منظور کرنے کا مطالبہ، دیوار کے لیے رقم مختص کرنے تک بجٹ منظور کرنے سے انکار۔ امریکہ میں طویل ترین جزوی شٹ ڈاؤن کا ریکارڈ قائم، شٹ ڈاؤن کا سابقہ ریکارڈ توڑ کر 22ویں روز میں داخل، اس سے پہلے کلنٹن دور میں 21 روز جزوی شٹ ڈاؤن رہا تھا۔ حکومت کے ایک تہائی شعبے کا کام ٹھپ، 8 لاکھ ملازمین تنخواہوں سے محروم۔